everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Sama Podcast. आज हमारे साथ हमारी फेवरेट गेस्ट मौजूद है. शी इज़ वन ऑफ माई फेवरेट, मिस सामिया खान. ऑब्वियसली वो हमारी 99th एपिसोड में थी और वो एपिसोड बहुत यादगार है. आप सबको बहुत पसंद आई और आप सबकी फरमाइश पे आज फिर हमारे साथ मिस सामिया खान हमारे पॉडकास्ट में मौजूद है. इनसे बातें करते हैं और कुछ सवालात करते हैं आगे के. ऑब्वियसली करने वाली तो अल्लाह की ज़ात है, लेकिन इनकी प्रेडिक्शंस, इनकी एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, कॉफ़ी रीडिंग, टैरोट कार्ड रीडिंग, बहुत ही जिसे कहते हैं ना, क्रेडिबिलिटी है इनके इन सब कामों में. तो इसी के ज़रिए कुछ पूछते हैं कि मुल्क की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसमें क्या चल रहा है. चलिए जी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. एज ऑलवेज अच्छा लगा आपके बारे में, आपसे अपने बारे में सुनना सचमुच अच्छा है. थैंक यू. लव यू एंड आई एम सो ग्लैड टू सी यू हियर. बन चुकी हैं. थैंक यू सो मच एंड आई रियली लाइक योर ड्रेसिंग. यू लुक अमेजिंग टुडे. द कलर कॉम्बिनेशन ये बहुत क्यूट लग रहा है. नेक पे आपने जो कॉलर, आई डोंट नो, इट्स अ कॉलर राइट. सर्दी बहुत लगती है. सही अच्छा लग रहा है. आई लाइक इट. एंड व्हाट इज दिस? अच्छा, ये कॉलर के साथ ही डिजाइन है, चेन का, चेन कॉलर के साथ. नाइस. तो सर्दी लग रही थी तो टेम्परेचर से आपको पता है ना, सर्दी ज्यादा लगती सही है. अपने आप को थोड़ा इस तरह पैक कोजी रखना होके जरूरी है. निकली थी मैं, लेकिन आप हमेशा अप्रिशिएट करती हो. मेरा दिल इतना बड़ा हो जाता है. Thank you. फिजिकली ना बड़ा हो जाए. नहीं, बहुत प्यारी लग रही है माशाल्लाह. इवल आइज ऑफ. अच्छा, मुझे बताया कि आपने इतने प्यारा शिमरी नेल पेंट लगाया हुआ है. ये आपने खुद लगाया है? 200 रुपए का. अच्छा हाँ, ये वाली नेल पेंट्स अक्सर बहुत अच्छे 200 रुपए का. और सिर्फ इसको एक सिंगल कोट करें ताकि चले वो हैवी भी ना लगे. और पता मेरी आदत पता क्या है बुशरा जी, मैं ना, वो कहते हैं ना, पंजाबी दा हथ ते हिंदुस्तानी दी जुबान रोक नहीं सकते. तो हमारे बारे में कहा जाता है हमारे हाथ नहीं रुकते. तो जब हम टीवी पे बात में करती हूँ तो मैं बहुत ही इनको इस्तेमाल करती हूँ. वो फिर वो जरा थोड़ा सा वो चिप ऑफ हो जाता है. नहीं मतलब लोगों को शायद कहीं चिप ऑफ हुआ हुआ है, लेकिन बुखार में मेरी मत मारी हुई थी. तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट है. पता भी नहीं चल रहा कि चिप ऑफ हुआ. की शेप बहुत प्यारी है. कुछ की जनरली बहुत प्यारी थी, आपकी भी वैसी ना. अच्छा, एक और बात बताऊं, जिनके नेल्स इस शेप में होते हैं, हाँ जी, आपको पता है नेल्स से भी स्टडी होती है पर्सनालिटी. ओह रियली? क्या? जिनके नेल्स ऐसे जो मतलब इनको थोड़ा सा कहते हैं, तारीफ नहीं कर रही, इनको कहती है आर्टिस्टिक नेल्स हैं. ठीक है. और थोड़ा यूं थोड़ी सी जो बेंड होते हैं, तोते की चोंच की तरह. बिल्कुल उसकी जो ये लोग ना बड़ा खुद से मोहब्बत करने वाले लोग होते हैं. एंड मैं कहती हूँ अगर मैं खुद से प्यार नहीं करूंगी तो कोई भी मुझसे प्यार नहीं करेगा. सेल्फ लव इज रियली इम्पोर्टेंट. हाँ, तो मैं जब जिंदगी में पहले मैंने आपको अपनी स्टोरी सुनाई कि मेरे साथ ये हुआ कि मैं घर से, जब मेरा घर ख़त्म हुआ, तो मैं कहती थी कि अल्लाह पाक, माँ बाप खाना तो दे देंगे, अच्छे कपड़ों का शौक़ है वो कहाँ से आएंगे, अच्छे लगने का शौक़ है वो मैं कैसे पूरा करूँगी. आप सोचो कि मैं कहा करती थी मुझे कहीं आया की जॉब मिल जाए, चलो 1000 2000 भी मैं अर्न करूँगी. वो उस ज़माने की मैं बात कर रही हूँ, 96 की. तो मैं कहती थी कि जो है ना, एटलीस्ट मैं अपना शौक तो पूरे करूंगी ना, अपने आप को थोड़ा सा ब्यूटीफुल रखने की कोशिश तो जारी रहेगी. तो लेकिन अल्लाह पाक ने क्या किया कि उस ज़माने में दी फेमस एक बुटीक हुआ करती थी, नी पुनहल, और मुझे उसमें जॉब मिल गई. अच्छा, जो कपड़ा मैं पहनती थी वो कपड़ा ऐसे ऐसे बिकता था. उनको मज़ा आना शुरू हो गया, उन्होंने मुझे इजाज़त दे दी, मुझे अच्छा डिस्काउंट दे दिया, और उस गुर्बत के ज़माने में भी मेरे पास दी बेस्ट कपड़े जमा होने शुरू हो गए. गुड, माशाल्लाह. तो अल्लाह के काम देखिए, अल्लाह पाक बहुत प्यारे हैं. तो आप सिर्फ अपनी ख्वाहिशें अल्लाह के ज़िम्मे लगाएं ज़रूर. वो किसी न किसी तरह से कॉम्पनसेट करते हैं अपने बंदे को. बेशक. कि गुर्बत के ज़माने में भी हमने अच्छा पहना. माशाल्लाह, बेशक. देखे ना. अच्छा, ये मेरे नेल्स तो खैर बहुत ही बुरे हैं, लेकिन ये आई थिंक इनकी कोई शेप ही नहीं है. कैसे होते हैं इस तरह के लोग? नहीं, ये देखो, It has no shape. एक अच्छी है जो इन नेल्स की बात है, शेप अगर नहीं है तो ये अब मैं ये कह सकती हूँ आपके बारे में कि ये हार्ड वर्किंग होते हैं. इन्हें जिस काम में डाला जाए दे प्रूव करेंगे कि ये हार्ड वर्किंग लोग होते हैं. हम तो एवी कशके वाले लोग हैं कि बस सेट की तरह. सो लेजी. ये नेल पेंट भी मुझे अभी मेरी वन ऑफ माई कॉलीग उसने लगाया है. हाँ. अच्छा, मुझे ये बताएं, हम इलेक्शंस की बात करते हैं. जब 99th एपिसोड पे मैं आपके साथ मिली थी, आपसे मेरी मुलाकात हुई, तो आपने कहा था कि इन कमिंग डेज 5 जनवरी के बाद इलेक्शंस में
اور الیکشن سے ریلیٹڈ اور سیاسی جماعتوں میں کچھ حالات تبدیل ہوں گے, بہتری کی طرف جائیں گے. اس وقت آپ نے مرکری کی بھی کوئی پوزیشن کی بات کی تھی. تو اب پتہ ہے 5 جنوری ہیز پاسڈ اوے, اٹس گون, ناؤ وی آر ان دا 3rd ویک آف جنوری. ہاں جی, جنوری کے ہم 3rd ویک میں ہیں. تو بتائیں کہ اب کیا حالات ہیں اور کیا آپ کو, آپ دیکھیے میں نے آپ سے کہا تھا کہ 10 جنوری تک ہر کیوس, اگر مگر, اف اور بٹ یہ ختم ہو جائیں گے. جی, جو لوگوں کے اندر ایک کیوس تھا, ہونا نہیں ہونا, پتہ نہیں کیا کر دیا جائے گا, میں مختلف قسم کی ریومرز میرے پاس بھی آتی تھیں. تو میں ہر پروگرام میں کہتی تھی کہ 5 جنوری سے ہماری فوج پاورفل ہونے جا رہی ہے اور 10 جنوری سے ہماری جوڈیشری پاورفل ہونے جا رہی ہے. اور چلیں سیف سائڈ کے لیے آپ 5 دن اوپر لگا لیں کہ اگر 15 جنوری تک کینسلیشن ہو سکتی تو امکان موجود تھا. اب میں نے کہا تھا یہ دونوں ادارے جب پاورفل ہو جائیں گے تو یہ کیپیبل ہوں گے کہ یہ 8 فروری کی جو فیسٹیوٹی ہے اس کو انشاءاللہ کرا لیا جائے. 8 فروری کے ستارے کی پوزیشن اس دن کی بھی ٹھیک آ رہی ہے. جو لوگوں کے اندر ڈر ہے, خون خرابہ, ایسی چیزیں, اللہ نہ کرے اس طرح کا کوئی ڈر نہیں ہے. ابھی میں آپ ہی لوگوں کا ایک شو کر رہی تھی تو میں پاکستان کے ذائچے کو 8 فروری والے دن جا کے پڑھ رہی تھی. تو مجھے خدا کے فضل سے اب جو ہے نا وہ آئی تھنک کہ ہمارے ادارے اب ڈٹرمینیشن کے ساتھ جو ہے نا مجھے لگتا ہے اس فیسٹیوٹی کو کروا لیں گے انشاءاللہ. تو مطلب خیریت سے اور سکون کے ساتھ اسموتھلی ہو جائیں گے الیکشنز. اب ستارے اتنے سخت نہیں ہیں اس وقت میں, ٹھیک ہے نا, سوائے ایک پاکستان کے 10ویں اور کے اندرونی جو ابھی وہ ہے نا ہماری اندرونی خانہ جنگی کی سی جو حالات ہے وہ تھوڑی سی بھی چلتی رہے گی, لیکن وہ بھی اب اتنی خطرناک نہیں رہ گئی ہے. اس کی انٹینسٹی بھی نومبر سے کم ہونی شروع ہو گئی ہے اور مارچ کے بعد سے ملک اندرونی طور پہ بھی اسٹرانگ ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو جو مجھے امید نظر آتی ہے نا کہ پاکستان کے پٹری پہ آنے کی, پاکستان کے بہتر ہونے کی, وہ انہی دنوں سے میں آگے اس کو کہانی کو لے کے, کیونکہ میں آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں غیب کا علم رب نے مجھے بالکل نہیں دیا, اندازوں سے ایک روڈ میپ بناتے ہیں. تو روڈ میپ جو ہے نا اب تو جو ہے وہ کنٹرول میں ہوگا, ہمارے ادارے ہی کرا سکتے ہیں نا, تو ادارے اب ان کی گرپ خود بخود اسٹرانگ ہوتی جائے گی ان چیزوں پہ. تو اب ہمیں یہ وری نہیں کرنی چاہیے کہ خدا نہ کرے کوئی کیوس, کوئی ایسی وہ چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, جب میں بات کرتی ہوں پی ٹی آئی کی تو آپ دیکھیں کہ جو پی ٹی آئی کی سیاسی جماعت ہے ان کے پاس نہ تو بلہ ہے نہ بلہ باز. تو لیکن جب ہم لاسٹ ٹائم بات کر رہے تھے اوبویسلی وہ ایسی بات نہیں کہ آپ نے کہا تو پتھر کی لکیر ہے, لیکن آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو برنگ سم کنیکشن ٹو دی. تو کچھ دنوں پہلے میں نے آپ کے یہاں اسٹیٹمنٹ دی تھی. ہاں جی بالکل. تو مجھے کیا سچویشن ہوگی ادھر. پارٹی کے لیے بھی آپ کو یاد ہے میں نے آپ کے یہاں کہا تھا, اور پارٹی کے لیے بھی مشکلات ابھی رہیں گی. یہ میں نے آپ کے پروگرام میں لائن بولی, آپ اس کو نکال بھی سکتی ہیں کہ میں ان کی مشکلات ابھی ختم ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہی. ان کا تو نشان بھی نکل گیا نا. تو سر وہ بھی مشکلات میں رہنا تھا نا بشرا جی. ستارہ جو کہانی کر رہا تھا ابھی رہنا تھا مشکلات میں. اور میں نے کہا تھا کہ 20 مارچ کے لگ بھگ خان صاحب کے لیے ایک ریلیف کی خبر بنے گی, وہ بھی کسی ڈیل کے نتیجے میں. تو اگر آپ کو پوڈ کاسٹ اللہ کرے وہ سن لیں, کیونکہ میں نے سنا ہے سما وہ سنتے ہیں نہیں, ڈان زیادہ. اچھا, یہ آپ نے سنا کہ وہ ڈان زیادہ سنتے ہیں. ہاں, یہ اخبار پڑھتے ہیں وہ والا, آئی ڈونٹ نو وائی, کیا ان کی ایسوسیشن ہے. جو چینلز ہیں نا میڈیا کے ان کی ان کو رسائی ہے. اچھا, سو obviously ان میں سما ون آف دیم ہے. ہاں, سما از ون آف دیم. ماشاءاللہ بڑا چینل ہے. سو یس آئی نو the respected Mr. عمران خان is obviously ہاں. تو اگر وہ بشرا خان کو سن رہے ہیں اس وقت میں تو میں کہوں گی کہ اپنی پارٹی کے لیے تھوڑا فلیکسیبل ہو جائیں. پارٹی دیکھیں نا, آپ جیسے باپ کے بغیر بچے یتیم ہو جاتے ہیں, اسی طرح پارٹی اپنے چیئرمین کے بغیر کیسے سروائیو کر سکتی ہے. تو جو ہے میرا تو خیال ہے کوئی ڈیل اب کر لینی چاہیے تاکہ باہر آ کے تھوڑا رک کے, اگر ابھی پاور نہیں بھی ملتی ہے ایٹ لیسٹ پارٹی کو تو کوئی ڈائریکشن ملے گا. ٹھیک ہے, وہ تو ڈائریکشن لیس ہوئے ہیں سارے کے سارے جو ہیں. تو یہ صورتحال ابھی بننا مشکلات تو رہے. اگر نہیں وہ اس ریلیف کو اویل کریں گے, پھر مارچ 2025 تک ستارہ غروب ہے.